jungle. अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ तलत ज़िया। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने किस सिलेबस को मद्देनज़र रखते हुए अपने MD कैट 2024 की तैयारी करनी है। चूंकि आप लोगों के FSC के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो चुके हैं, अब आप लोगों ने MD कैट की तैयारी करनी है। बहुत से बच्चों का ये सवाल था कि जी सिलेबस कौन सा फॉलो करना है, सिलेबस कहाँ से मिलेगा, क्या सिर्फ सिलेबस को ही करना होता है। तो मैं वो तमाम क्वेश्चन जो बच्चे आजकल पूछ रहे हैं उनको जो है कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के अंदर उसका आंसर भी करूं और आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर सकूं। जहां तक बात आती है कि आपने अपना जो 2024 का MD कैट है उसकी तैयारी कहां से करनी है, किस सिलेबस को मद्देनजर रखते हुए करनी है, तो मैं बताता चलूं कि चाहे आपका जो ताल्लुक है वो हो UHS से या हो पंजाब से, सिंध से हो, बलूचिस्तान से हो, KPK से हो। सिंध में जो है वो डाउ से अगर आपका ताल्लुक है, बलूचिस्तान में बुलान मेडिकल यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज से है, KPK में ईटा है, इसके अलावा आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, जिस भी प्रोविंस से आप हैं, आप लोगों सब का जो सिलेबस है वो सेम है। और वो सिलेबस जो है वो इशू किया जाता है PMDC की तरफ से। PMDC ने अनाउंस किया था और अभी तक की जो अपडेट्स है, जो अभी तक हमें इंफॉर्मेशन हासिल है वो ये है कि इस साल जो 2024 का जो MD कैट है वो 2023 के MD कैट के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही होगा। ये यानी इसका मतलब ये है कि जो पिछले साल का जो आपका MD कैट का सिलेबस था, इस साल भी एग्जैक्टली वही सिलेबस होगा। अब कुछ बच्चों का ये कहना था कि जी हमें वो सिलेबस मिल नहीं रहा, वो कहाँ से मिलेगा, पता नहीं वो ऑथेंटिक है कि नहीं। तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और पिंड कमेंट के अंदर आपको टोटल 3 लिंक्स देखने को मिलेंगे। जो सबसे पहला लिंक होगा वो आपका होगा PMDC का जो ऑथेंटिक MD कैट का सिलेबस है, जो पिछले साल का था और जो इस साल भी फॉलो होगा। पहली लिंक उस चीज की है। दूसरे लिंक में उसी सिलेबस को मद्देनजर रखते हुए उसके अकॉर्डिंग UHS, ईटा, DUHS, BUMHS, सब जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं हर प्रोविंस की, उनके जो, इसके अलावा नम्स के भी, उनके जो पास्ट पेपर्स टॉपिक वाइज और यूनिट वाइज अकॉर्डिंग टू द सिलेबस जो है वो अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो वो डॉक्टर हमजा और एक उनके जूनियर है डॉक्टर उस्मान, उनकी बुक है। आप उस फॉर्म को फिल करें और आप जो वो बुक ऑर्डर कर सकते हैं। और जबकि तीसरा जो लिंक आपको उसमें मिलेगा वो मिलेगा मकसद एप्लीकेशन का, विच इज अगेन एन अकेडमी जिसके हमजा भाई फाउंडर भी हैं। और उसमें यह है कि आपको इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो PMDC का सिलेबस उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करवाई जाएगी। अब आपने करना क्या है कि आपने कोशिश करनी है कि इस सिलेबस की जो सॉफ्ट कॉपी है वो तो लाजमी आप सबके फोन्स या टैबलेट्स के अंदर होनी चाहिए। और अगर आप, बेहतर यही होता है कि आप अगर उसका एक प्रिंट आउट निकलवा सकें तो उसका एक प्रिंट आउट आपके पास होना चाहिए, क्योंकि वो आपको एंड पे बड़ा हेल्प करता है कि जब आप अपनी रिविजन्स कर रहे होते हैं, जब एग्जाम से कुछ दिन पहले आप ये एनालाइज कर रहे होते हैं कि जी आपके कौन से टॉपिक स्ट्रांग है और किन पे आपको मजीद मेहनत करने की जरूरत है, तो यही सिलेबस एक चेक लिस्ट के तौर पर काम करता है। और आप इसको खोल के ही देख सकते हैं कि अच्छा जी यूनिट 1 जो है मुझे आता है, यूनिट 2 जो है अच्छा ये मुझे थोड़ा इतना अच्छा नहीं आता यार, ये वाला यूनिट अच्छा आता है, इस वाले यूनिट के ये सब टॉपिक्स हैं ये मुझे अच्छे आते हैं, तो ये सब कुछ। अब अगली जो मेन बात आ जाती है जो बड़े बच्चों को परेशान करती है और कंफ्यूज करती है वो ये होती है कि क्या हमें ये सिलेबस 100% फॉलो करना चाहिए है। तो देखिए, कहने को तो बड़ा सिंपल सा असूल है, सिलेबस कहते किस चीज को है। आपने दुनिया जहां का कोई भी एग्जाम देना हो तो उसका एक सिलेबस दिया जाता है, जिसका ये मतलब होता है कि आपके जो सवाल होंगे वो उसी के अंदर से होंगे। हाउएवर हमारे मुल्क में थोड़ा सा ये एक डायलेमा भी है कि हमेशा सिलेबस दे के अक्सर औकात 5 से 10 सवाल ऐसे होते हैं जो आउट ऑफ सिलेबस आ जाते हैं। अब बात यह है कि क्या वो 5 से 10 जो सवाल हैं क्या उनकी वैल्यू इतनी ज्यादा है कि आप जो है सिलेबस को छोड़ के जो बाकी के टॉपिक्स हैं वो भी करें तमाम बुक्स से, तमाम बोर्ड से, और फिर अल्टीमेटली जो अपना एग्जाम दे। तो मेरा ख्याल है कि ज्यादती होगी, क्योंकि 190 और 195 मार्क्स जो है वो आपके बुक के अंदर से, आपके सिलेबस के अंदर से, आपके प्रोविंस की जो बुक्स है उसके अंदर से आने हैं। वो जो 5 सवाल उसके बाहर से आने हैं वो भी बच्चा अगर उसके कॉन्सेप्ट्स अच्छे होते हैं तो उसको सॉल्व कर सकता है, अनटिल एंड अनलेस अगर बच्चे की जो लक है वो बहुत ही बुरी हो। लेकिन अगेन मेरा नहीं ख्याल कि वो मार्क्स, ऑल्दो एक एक मार्क बड़ा इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन आपने जो आपके पास टाइम रहता है उसको भी देखना है, आपके पास जो रिसोर्सेज है उसको भी देखना है, आपने अपने दिमाग की कैपेसिटी को भी देखना है। आपने पिछले 2 साल जिस बोर्ड की बुक से पढ़ाई की है एंड
اینڈ پہ آپ آگے کہو جی میں فلاں بورڈ کی بھی بک کرتا ہوں, فلاں بورڈ کی بھی بک کرتا ہوں, تو جس چیز کو کرنے میں آپ کو 2 سال لگے, اگر آپ اس کو 2 ماہ میں کرنے کی کوشش کرو گے, بلکہ اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کرو گے 2 ماہ میں, تو وہ آپ کے لیے مسئلہ کرے گا. تو میں نے ایک زوم سیشن کیا تھا, جو ہمارا یو ایچ ایس کا ٹاپر تھا, میرا بڑا اچھا جونیئر ہے شیخ علی, تو اس کے ساتھ بھی میں نے یہ سوال جب کیا تھا تو اس نے مجھے یہی بتایا تھا کہ طلحہ بھائی آنیسٹلی بچوں نے تو کافی شور مچایا تھا کہ جی آؤٹ آف سلیبس سوال آئے ہیں اینڈ آل دیٹ, مجھے یہ فیل نہیں ہوا تھا کہ آؤٹ آف سلیبس سوال آئے ہیں. اور میں نے جو ہے کیا کیا تھا, اب اس کی جو پالیسی تھی یا اس نے جو اسکیم فالو کی تھی, میں آپ کو اس کے بارے میں گائیڈ کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی اس چیز کو پھر مد نظر رکھ کے بے شک ویسا ہی کر لیجئے گا. تو اس نے مجھے یہ بتایا تھا کہ طلحہ بھائی میں نے جو ہے نا سلیبس پرنٹ کروایا تھا پی ایم ڈی سی ایم ڈی کیٹ 2023 کا, اور وہ جو ہے پرنٹ کروانے کے بعد میں پہلے جو ہے اس کے اندر جو یونٹ اور سب ٹاپکس وغیرہ بنے ہوتے تھے ان کو پڑھتا تھا, اور اس کو پڑھنے کے بعد میں یہ نہیں کرتا تھا کہ جو باقی کے ٹاپکس جو لکھے ہی نہیں ہوئے سلیبس میں وہ سب پڑھنے لگ جاؤں. میں وہ ٹاپکس ضرور ایک نظر مار لیا کرتا تھا جو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہوتے تھے. فار ایگزامپل میں نے یونٹ 1 پڑھا, اس میں جو آپ کا فار ایگزامپل ٹوٹل آپ کی جو یونٹس ہیں اس ٹاپک کے اندر وہ ہیں 15, اور آپ کے سلیبس کے اندر 8 لکھی ہیں, تو آپ نے وہ 8 کی 8 تو لازمی کرنی ہے, لیکن آپ نے باقی کی جو وہ ہے نا 7, وہ لازمی نہیں ہے کہ آپ وہ ساری کرنے بیٹھ جاؤ, ورنہ اس طرح تو آپ کا جو میث ہوگا سلیبس کا وہ بہت زیادہ ہو جائے گا اور اس کا اتنا خاص فائدہ بھی نہیں ہوتا. آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ جو 8 یونٹس لکھے ہوئے ہیں اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کو لگے نا کہ یار ہاں یہ ٹاپک جو ہے یہ اس سے ریلیٹڈ ہے, یہ والا ٹاپک اگر میں نے پڑھا ہے تو یہ مجھے کر لینا چاہیے کیونکہ اس کا اس سے ایک لنک بنتا ہے, ایک اس کا تعلق اس سے ہے, تو پھر آپ وہ ضرور کر لیجئے گا. تو اسی لیے آپ نے اس چیز کو بڑا کرنا ہے, کینلی اس چیز کو لے کے چلنا ہے کہ سلیبس کو تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے, سلیبس تو لازمی کرنا ہے, لیکن ساری بکس سارے بورڈز کی بکس نہیں کرنی. جو ٹاپک آپ کو لگے کہ ہاں یار یہ آپس میں ریلیٹڈ ہیں, یہ انٹر لنکڈ ہیں, یا یہ آج سے پہلے کسی ایم ڈی کیٹ کے اندر اس طرح سے ہو چکا ہے, آپ پچھلے سال کے ایم ڈی کیٹ اٹھا لیجئے گا, ہر پروونس کا بے شک اٹھا لیجئے گا, اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ جی آؤٹ آف سلیبس سوال اگر اس میں کوئی تھے یا کسی ایسے ٹاپک میں سے اس میں سے سوال آئے ہوئے تھے جو کہ سلیبس میں شامل نہیں تھا, تو آپ چلے وہ ٹاپک پڑھ لیجئے گا, کیونکہ سلیبس پچھلے سال کو اس سال کا سیم ہے. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ نے جو ہے پچھلے سال کا جو ایگزام تھا, اگر اس میں کوئی آپ کو لگتا ہے کہ جی یہ سلیبس کے اندر چیز مینشنڈ نہیں تھی, یہ پیپر میں آئی ہوئی, تو آپ اس کو دیکھ لیں. اگر آپ ایک یونٹ پڑھیں آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ آپس میں انٹر لنکڈ ہیں کافی اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ بڑا اچھا ان کا تعلق ہے لیکن سلیبس میں نہیں ہے, ہاں چلیں اس کو بھی ایک دفعہ ریڈ مار لیں, لیکن نہ پوری بکس کرنی ہے, نہ پورے پروونس کی بکس کرنی ہے, اپنے پروونس اپنے بورڈ کی بکس آپ نے کرنی ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے جو زیادہ زور دینا ہے وہ اس بات پہ دینا ہے سلیبس کو کریں, اپنی مینٹل کیپیسٹی کے اکارڈنگ چیزوں کو لے کے چلیں, اور پھر آپ نے جو اس کی پریکٹس کرنی ہے اس کے لیے میں نے 2 سورسز شروع میں بتا دیے تھے, ایک پاس پیپرز کی بک ہے, ایک مقصد اکیڈمی ہے. اکارڈنگ ٹو دا سلیبس ساری چیزیں اس میں آپ کو مل جائیں گی, آپ نے بس اس کو جو ہے فالو کرنا ہے, اور انشاءاللہ جس طرح پچھلے سالوں میں بچوں نے ٹاپ کیا آپ لوگ بھی ضرور ٹاپ کریں گے, اور اچھی طرح سے سمارٹ سٹڈی کریں گے. سمارٹ سٹڈی کو ہارڈ ورک کے ساتھ جب کمبائن کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے پیر چومے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بیسٹ آف لک فار یور ایگزام. اللہ حافظ. کیا آپ بھی ایم ڈی کیٹ میں ایم سی کیوز غلط ہونے کی وجہ سے پریشان ہیں جی؟ تو آپ لوگوں کے لیے میں ایک بڑی ہی بہترین اپلیکیشن لے کر آیا ہوں جی, جس کا نام ہے جی مقصد اپلیکیشن. اس اپلیکیشن کو آپ لوگوں نے جی ڈسکرپشن میں لنک ہوگا جی, وہاں جا کے ڈاؤن لوڈ کریں. اس میں آپ کو ایم ڈی کیٹ کے بے تحاشا ایم سی کیوز ملیں گے, ٹاپک وائز ٹیسٹ اور کوئزز ملیں گے. آپ کو ایم سی کیوز کی جو ہے وہ ود ایکسپلینیشن جو ہے وہ آنسرز ملیں گے, اور آپ لوگوں کی جو ہے وہ لائیو لیکچرز کے ساتھ ساتھ آپ کو نوٹس بھی پرووائڈ کیے جائیں گے. تو اگر آپ لوگوں کو یہ اپلیکیشن پسند آئے تو آپ لوگ ان کا جو ایم ڈی کیٹ کا بنڈل ہے وہ میرا کوڈ حمزہ اشرف یوز کر کے بائی کر سکتے ہیں, تاکہ آپ لوگوں کے جتنے بھی ایم ڈی کیٹ اور ایف ایس سی ریلیٹڈ جو پرابلمز ہیں وہ سالو ہو سکیں. ڈاکٹر حمزہ اشرف ہے.